ون डे टू मेक द मैटर रोज, एक दिन मामला बहुत संगीन हो गया। बिफोर ओवर नेम वर फिक्स्ड, इससे पहले कि हमारे नाम रखे जाते। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम अज़ीज़ तलबा, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। जी बेटा, इंग्लिश क्लास 8 के लिए यूनिट नंबर 3 द ट्विन, जुड़वां बच्चे। इस यूनिट की हम मुकम्मल रीडिंग करेंगे, जिसमें पूछे जाने वाले सवालों के जवाब भी होंगे, जो प्री रीडिंग, वाइल रीडिंग और पोस्ट रीडिंग क्वेश्चन होंगे उनके जवाब भी होंगे, और इसके बाद ग्लोसरी यानी अल्फाज मैनी को भी पढ़ा जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले है प्री रीडिंग क्वेश्चन कि हैव यू एवर सीन ट्विन, क्या आपने कभी जुड़वा बच्चों को देखा है? तो आंसर है यस माई कजन आर ट्विन, जी हाँ मेरे चचाजाद जुड़वा हैं। दूसरा क्वेश्चन है वेयर यू एबल टू रिकॉग्नाइज ईच वन ऑफ देम, क्या आप इन दोनों में से हर एक को पहचान सकते हैं? तो आंसर है आई मच पजल्ड व्हेन आई ट्राइड टू रिकॉग्नाइज ईच वन ऑफ देम, जब मैंने इन दोनों को शनाख्त करने की कोशिश की तो मैं बहुत उलझन का शिकार हो गया। इसके बाद पोएम है इन फॉर्म एंड फ्यूचर, फेस एंड लाइन, सूरत और खदोखाल, चेहरे और अज़ा के लिहाज से। आई ग्रू सो लाइक माई ब्रदर, मैं अपने भाई का हम शक्ल पैदा हुआ। दैट फोक गॉट टेकिंग मी फॉर हिम, घर के लोग गलती से मुझे भाई समझते थे। एंड ईच फॉर वन एंड अदर, हम दोनों एक दूसरे की जगह समझे जाने लगे। इट पजल्ड ऑल ओवर किथ एंड किन, इस बात ने अजीज़ो अकारब को उलझन में डाल दिया। इट रीच्ड ए फियरफुल पिच, जो ये बात इंतहाई खौफनाक सूरत इख्तियार कर गई। फॉर वन ऑफ अस वॉज बॉर्न ए ट्विन, क्योंकि हम में से एक जुड़वा पैदा हुआ था। येट नॉट ए सोल न्यू विच, लेकिन अभी तक कोई शख्स ये नहीं जानता था कि वो जुड़वा बच्चा कौन सा है। यहाँ पे वाइल रीडिंग क्वेश्चन है व्हाट पजल्ड किथ एंड किन, रिश्तेदारों और करीबी लोगों को किस बात ने हैरान परेशान किया? तो आंसर है देयर सेम फ्यूचर पजल्ड किथ एंड किन, एक जैसी सूरत ने रिश्तेदारों को परेशान किया था। तो अजीज बेटा, यहाँ तक उम्मीद है आप लोगों को इसकी रीडिंग की और जो इसमें पूछे गए सवाल और जवाब हैं उसकी समझ आ गई होगी। अगर किसी किस्म का सवाल हो तो आप कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि इसमें से आपको कौन सी चीज़ मुश्किल लगती है। तो वीडियो को लाइक भी किया करें, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लिया करें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता रहे। वन डे टू मेक द मैटर रोज, एक दिन मामला बहुत संगीन हो गया। बिफोर ओवर नेम वर फिक्स्ड, इससे पहले कि हमारे नाम तजवीज़ किए जाते या रखे जाते। एज वी वर बीइंग वॉश्ड बाई नर्स, जब हमें नर्स नहला रही थी। वी गॉट कम्प्लीटली मिस, तो हम मुकम्मल तौर पर गडमड हो गए। एंड दस यू सी बाई फैट्स डिक्री, और यूं आप देखते हैं कि ये मुकद्दर का लिखा हुआ था। और रेदर नर्स विम, या बल्कि नर्स का वहम था। माई ब्रदर जॉन वॉज नेम्ड मी, मेरे भाई जॉन को मेरे नाम से मंसूब कर दिया गया। एंड आई वॉज नेम्ड हिम, और इसके नाम से मुझे मंसूब कर दिया गया। यहाँ पे वाइल रीडिंग क्वेश्चन है हु मिक्स द ट्विन, जुड़वा बच्चों को किसने मिक्स किया? आंसर है नर्स मिक्स ट्विन व्हेन शी वॉज वॉश देम, नर्स ने जुड़वा बच्चों को मिक्स कर दिया जब वो इन्हें नहला रही थी। दिस फैटल लाइकनेस इवन डॉज्ड, ये हु बहु शख्स हमेशा हमें सताती रही। माई फुट स्टेप वेन एट स्कूल, जब मैंने स्कूल में कदम रखा। एंड आई वॉज ऑलवेज गेटिंग फ्लॉड, और मैं हमेशा छड़ी से मार खाता रहा। और जॉन टर्न्ड आउट ए फूल, जब कोई मेरा भाई जॉन अहमकाना काम करता था। आई पुट दिस क्वेश्चन फ्रूटलेसली, मैं बेसूद कोशिश करके ये सवाल किया करता था। टू एवरी वन आई नो, हर उस शख्स से जिसे मैं जानता था। वट वुड यू डू इफ यू वर मी, तुम लोग क्या करते अगर तुम मेरी जगह पर होते। टू प्रूव दैट यू वर यू, कि तुम वाकई ही जुड़वा बच्चे हो, ये साबित करने के लिए। वाई रीडिंग क्वेश्चन है व्हाट डू यू अंडरस्टैंड बाई फैटल लाइकनेस,
ہو مشابت سے آپ کیا سمجھتے ہیں؟ تو آنسر ہے دا اسٹرانگ ریسیمبلنس آف ٹوین بردر اسٹینڈ فار فیٹل لائکنیس. جڑواں بھائیوں کی ہو مشابت فیٹل لائکنیس کی نشاندہی کرتی ہے. پوئم لکھی ہے ہنری ایس لائی نے. اس کے بعد ہے اباؤٹ دا پوئم. شاعر کے متعلق ہے ہنری سیمبروک لائی 1837 to 1883 was born in London on 29th March 1837. ہنری سیمبروک لی 1837 میں جن کی پیدائش ہوئی تھی اور 1883 میں وفات لندن میں 29 مارچ 1837 کو پیدا ہوئے. He was a poet and playwright. وہ ایک شاعر اور ڈرامہ نگار تھے. He started writing from an early age. انہوں نے عمر کے ابتدائی دنوں میں ہی لکھنا شروع کر دیا. He was brilliant and witty conversationalist. وہ ایک ذہین اور ہوشیار خوش گفتار تھے. And a humorous singer. اور ایک مزاحیہ گلوکار بھی. He died in London in 1883. وہ لندن میں 1883 میں وفات پا گئے. About the poem. نظم کے متعلق ہے دا پوئم از اباؤٹ دا فزیکلی ریسیمبلنس شیئرڈ بائی ایڈنٹیکل ٹوین. یہ نظم جسمانی طور پر مطابقت یعنی ہو بہو شکل رکھنے والے جڑواں بچوں کے بارے میں ہے. دیٹ کین کریٹ کنفیوژن امانگس دا پیپل. جو دوسرے لوگوں کو تذبذب کا یعنی پریشانی کا شکار کرتی ہے. اٹ شو دا پرابلم فیسڈ not only by the twin. یہ نظم ان مسئلوں کو اجاگر کرتی ہے جس کا جڑواں بچے سامنا کرتے ہیں themselves خود. but by their families and friend. بلکہ ان کے خاندان والے اور دوست بھی in identifying one from the other. ان کی ایک دوسرے سے شناخت کرنے میں مشکل کا سامنا کرتے ہیں. the tune of the poem is humorous. نظم کا لہجہ مزاحیہ ہے. اس کے بعد ہے گلوسری جس میں پہلا لفظ ہے فیوچر جس کا معنی اردو میں خد و خال ہوتا ہے اور انگلش میں اینی آف دا ڈسٹنیکٹ پارٹ آف دا فیس ایز دا آئیز نوز اور ماؤتھ. چہرے کے نمایاں نقوش میں سے کوئی بھی جیسا کہ آنکھ ناک یا منہ. لائم ہوتا ہے بازو یا ٹانگ یعنی جسم کا حصہ. اے پارٹ آف دا باڈی جسم کا کوئی حصہ یا اعضاء. فوک ہوتا ہے گھر والے. پیپل آف اے اسپیسیفائڈ کلاس اور گروپ کسی مخصوص طبقہ یا گروہ کے لوگ اہل خانہ یا والدین. پزلڈ ہوتا ہے الجھن. کنفیوز کا معنی بھی الجھن میں مبتلا ہونا ہوتا ہے. کیتھ اینڈ کن رشتہ دار اور قریبی لوگ ہوتے ہیں. فرینڈز اینڈ ریلیٹیو دوست اور رشتہ دار. فیئر فل ہے خوف زدہ. فیلنگ اور شوئنگ فیئر اور انیکسٹی خوف یا بے چینی محسوس یا ظاہر کرنا. پچ ہوتا ہے آواز کی اونچائی. دا ڈگری آف ہائینس اور لونیس آف اے ٹون آواز کی بلندی یا پستی کا درجہ. ڈاج ہوتا ہے ہمت نہ ہارنے والا. پریزنٹ ان ایفرٹس کوشش ترک نہ کرنے والا. فلاجڈ ہوتا ہے سزا کے طور پر مارا گیا. بیٹ سم باڈی ود اے وائپ اور اسٹک ایکسٹرا کسی کو کوڑے یا چھڑی سے پیٹنا یا مارنا. فروٹ لیسلی ہوتا ہے بے فائدہ. وداؤٹ ریزلٹ آف سکسیس نتائج یا کامیابی کے بغیر. تو عزیز طلبہ یہاں پر اس پوئم کی ریڈنگ مکمل ہوتی ہے. امید ہے آپ لوگوں کو تمام ترجمے کی اور تمام الفاظ کی سمجھ آ گئی ہوگی. اگر ریڈنگ کے متعلق کسی قسم کا بھی کویسچن ہو تو کمنٹس میں ضرور بتائیے گا. ویڈیو کو لائک بھی کر لیں, چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں, بیل بٹن بھی دبا دیں تاکہ آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ لوگوں کو ملتا رہے. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اجازت دیں. اپنا بہت سا خیال رکھیں. اللہ حافظ.